गुलशन दो भाइयों मजीद और रशीद की इकलौती बहन है। माँ का नाम साला है और बाप इंतकाल कर चुके हैं। गुलशन मजीद पढ़ने के लिए माँ से इसरार करती है। उसकी माँ कहती है, तेरी जिद भी तो अनोखी है गुलशन। साला ने किचन में बैठे खाना खाते हुए गुलशन को मुखातिब किया। अब रशीद और मजीद को मैं क्या समझाऊं और तू क्या समझाए कि तूने उस कॉलेज में दाखिला लेना है जिसमें लड़के और लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं, और तूने वहां जो पढ़ाई करनी है उसको करने से क्या ये सवाल ना करेंगे कि कुम्हारों की तरह बर्तन ही बनाने सीखने हैं, तो पढ़ाई पर इतना खर्चा करने के बजाय अपने नानके चली जा। वहाँ बतेरे होते हैं कुम्हार, और कुम्हारों के बर्तन बतेरा पैसा कमाते हैं वो इधर उधर बर्तन बेचकर। साला ने अपने तक बहुत अच्छी दलील पेश की, जिसको सुनने के बाद गुलशन को अपने दिमाग से पढ़ने का कीड़ा बिल्कुल ही निकाल देना चाहिए था। गुलशन घुटनों पर मुंह धरे बड़ी दिलचस्पी से अम्मा को सूखी रोटी पर करेले प्याज रखे रगबत से खाते देख रही थी। उस काम में और पढ़ाई में बड़ा फर्क है अम्मा, उसने अपनी दिलचस्पी और महवियत को झटक कर कहा। कुम्हारों का पेशा और मुहारत तालीम का एक शोबा बन गया है। इसकी बाकायदगी से तालीम इंसान को बर्तन साजी के फन का महर बना देती है, और आपको अंदाजा ही नहीं कि आजकल इसकी कितनी अहमियत है और इसके जरिए कितनी शोहरत और कितना पैसा कमाया जा सकता है। ले, शोहरत को हमने आग लगानी है, साला ने सादगी से कहा और लस्सी के गिलास को एक सांस में खत्म करके होंठों को दुपट्टे से पूंझा। हाँ, पैसे की बात कर, पैसा तो लड़कियां खूब कमा रही हैं। समीना को देखा है, जिस होटल में खाना देती है लोगों को, वहां से पैसा भी मिलता और बच्चा बचाया ढेर खाना भी। वो होटल वाले अगले दिन गरम करके थोड़ी देते हैं पिछले दिन का खाना, वो रात को सब बांट देते हैं अपने काम करने वालों के दरमियान। पर समीना ने तो कुछ खास पढ़ाई नहीं की, फिर भी कमा रही है खूब। तू जो कह रही है उस पर तो बहुत पैसा लगता है, पहले इतना पैसा लगाओ फिर कमाओ। उस वक्त तक हम तुझे यहाँ थोड़ी ही बैठा छोड़ देंगे, उस वक्त तक तू तो अपने अगले घर चल पड़े होगी। पैसा हम लगाएं और फायदा अगले उठाएं, ये भला कोई बात हुई? साला के लहजे में कोतियत थी, वो हरगिज गुलशन का साथ देने वाली नहीं थी। मैं भाइयों से खुद ही बात कर लूंगी अम्मा, मुझे यकीन है वो मेरी बात टालेंगे नहीं। उसने साला के खाना खत्म करने के बाद बर्तन समेटते हुए कहा। उससे अफसोस हो रहा था, वो इतनी देर माँ के बहलाव पर रही। खुद ही भाइयों से बात कर लेती, आर या पार फौरन ही पता चल जाता। उसके रिश्तेदारों का ख्याल था कि अपने हालात और माहौल से उसका मिजाज मेल नहीं खाता। वो किसी और ही दुनिया में रहती बसती थी, मगर खुद वो अच्छी तरह जानती थी कि ऐसा नहीं था। वो जिन हालात और माहौल में पली बढ़ी थी, उससे उसकी जज्बाती वाबस्तगी थी और उससे उनसे कोई इख्तलाफ भी नहीं था। हाँ, उसे पढ़ने और अच्छा पढ़ने का बहुत शौक था। उसने ग्वाल्ड मंडी के कॉलेज से एफए किया था और अब उसका दिल चाहता था कि वो फाइन आर्ट्स में बीए करे। उसका दिल पंजाब यूनिवर्सिटी से ज़्यादा नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में दाखिला लेने को चाहता, मगर उसे मालूम था कि उसके भाई उस पर नहीं मानेंगे। अगर वो वहाँ के माहौल के बारे में कुछ भी ना जानते हों तो फिर भी वहाँ के अखराजात के बारे में जानकर ही मना कर देंगे, जबकि खुद उसका ये ख्वाब था कि वो वहाँ पढ़े। उसके पास पंजाब यूनिवर्सिटी ही एक ऐसी चॉइस थी जिसके लिए भाइयों से इसरार किया जा सकता था। ऐसे मौके पर जब अपने दिल की कोई बात कहना होती, उससे अपने अब्बा बहुत याद आते, जो उसके साथ शफीक भी थे और उसकी बात मानने को हरदम तैयार भी रहते, लेकिन जिनके सह से वो बहुत जल्द महरूम भी हो गई थी। उसे ख्याल आता कि वो जिंदा होते तो ना सिर्फ पढ़ने का बल्कि एनसीए में पढ़ने का उसका ख्वाब भी ज़रूर पूरा होता। इससे दोनों बड़े भाई, जिनकी वो अकलौती बहन थी,
وہ بھی اس کے ساتھ بہت پیار کرتے تھے، مگر بہت سی باتیں ایسی تھیں جن پر وہ اس کا نقطہ نظر نہ سمجھ پاتے۔ ابا کی وفات کے بعد ان دونوں کو ہی اپنی پڑھائی چھوڑ کر ابا کی کپڑے کی بڑی دکان سنبھالنا پڑی۔ ابا کی دکان دادا کے زمانے سے بہت چلتی تھی اور واقف لوگ ان کشمیری شیخ برادران پر اعتماد بھی ان کے باپ دادا کی دیانتداری کی وجہ سے کرتے تھے۔ بھائیوں کی طبیعت میں ایمانداری اور حلم ابا کی وجہ سے آیا تھا۔ دونوں محنتی اور حوصلے والے تھے۔ اب تو چھوٹا بھائی اسی دکان کی ایک برانچ انارکلی میں بھی کھولنے کا ارادہ کر رہا تھا۔ گلشن کو ابا کے بعد انہوں نے کسی طرح کی کمی نہیں ہونے دی اور بہت لاڈ پیار سے رکھا تھا، مگر اس کی جن باتوں کو وہ سمجھ نہیں پاتے تھے ان کے سلسلے میں وہ بے بس تھے۔ میرا تو خیال ہے گلشن بیٹا، تو سیدھا سیدھا BA کر لے اپنے اس گوال منڈی والے کالج سے ہی۔ اس رات جب کھانے کے دوران گلشن نے براہ راست بھائیوں سے بات کی تو بڑے بھائی نے رسانت سے سمجھانے کی کوشش کی۔ تو اور کیا، یہ ہی تو میں سمجھاتی ہوں، ہم نے تجھے اگلے گھر بھیج دینا، تجھ سے نوکریاں کروانی ہیں۔ اماں نے بیٹے کا موقف سن کر گلشن کی طرف ایسی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا جیسے کہہ رہی ہو اور لے مزہ خود بات کرنے کا۔ گلشن نے اپنے مخصوص انداز میں کہنا چاہا، پڑھائی والی کوئی بات رہ ہی نہیں گئی۔ اماں جھٹ سے بولی، بھائی نے کہہ تو دیا کہ کیا کرنا ہے، چل تیرا شوق ہے تو 2 جماعتیں اور پڑھ لے، ورنہ ہمارے گھر تو لوگ ابھی سے رشتہ پوچھنے آتے ہیں، اللہ کے فضل سے کوئی کمی بھی نہیں۔ او اماں آپ تو چپ کرو، چھوٹے بھائی نے الجھ کر کہا۔ تم بتاؤ گلشن، صاف صاف کیا دل چاہتا ہے تمہارا؟ گلشن کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ یہی وقت تھا کہہ دینے کا، یہ وقت نکل جانے کے بعد واپس آنے والا نہیں تھا۔ میرا دل چاہتا ہے میں فائن آرٹس پڑھوں۔ FA میں میری ٹیچرز میرے کام کی بہت تعریف کرتی تھیں، وہ یہی کہتی تھیں کہ اگر میں پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کر لوں تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ اس نے دانستہ انگریزی کے الفاظ بولے، اسے معلوم تھا کہ ان کا اثر کیا ہونے والا تھا۔ یہ تو بڑے فخر کی بات ہے۔ چھوٹے بھائی نے دانتوں میں خلال کرتے ہوئے بڑے بھائی کی طرف دیکھا۔ سب بچوں کو تو ٹیچرز مشورے نہیں نہ دیتی۔ بڑے بھائی نے چھوٹے کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ہم تو پڑھنے کا شوق پورا نہ کر سکے، حالانکہ میں بھی اپنے ٹیچرز کا بڑا پسندیدہ طالب علم تھا، لیکن قسمت، چھوٹے بھائی نے افسردہ لہجے میں کہا۔ پر اب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، گلشن اگر پڑھ سکتی ہے، اس سے پڑھنے کا شوق بھی ہے تو پڑھنا چاہیے، زندگی کا کوئی تمیز طریقہ آ جائے گا۔ ہائے، اماں اس کایا پلٹ پر حیران ہوئیں۔ پر وہ تو کہتی ہے پڑھ کر میں نے برتن بنانے ہیں، مٹی کے کماروں کی طرح۔ چھوٹا بھائی کچھ زیادہ ہی دیوالوں ہو رہا تھا۔ کہاں سے لینے ہیں داخلہ فارم؟ گلشن مجھے بتا دے، میں منگوا دوں گا، اس نے فیصلہ کرتے ہوئے کہا۔ بڑا بھائی بولا، تجھے کیا پتا ہے کہ آج کل یونیورسٹیوں کے کیا حالات ہیں اور ہم ان نوجوان لڑکیوں کو کن کے حوالے کر رہے ہیں؟ آج کل وہ اساتذہ بھی نہیں رہے، نہ ہی وہ سٹوڈنٹ۔ آج کل ٹائم پاس کرنے کا دور ہے جو یونیورسٹیوں میں چل رہا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ گلشن کو مزید پڑھایا جائے، بس ماں جی صحیح کہتی ہیں، ان کی جلد شادی کر دی جائے اور اپنے گھر کا کر دیا جائے۔ اس فیصلے پر گلشن اداس سی ہوگی اور ماں نے بیٹے کا بھرپور ساتھ دیا اور جلد ہی گلشن کی شادی کر دیں گے۔ ماں اور بڑے بھائی کے فیصلے پر گلشن اور اس کا چھوٹا بھائی بڑے اداس تھے، مگر کیا کرتے، ماں اور بڑے بھائی کا فیصلہ ماننا ہی پڑے گا۔ گلشن کی مزید پڑھنے کی خواہش پوری نہ ہو سکی اور کچھ ہی عرصے کے بعد ماں کے فیصلے پر گلشن کی شادی کر دی گئی۔ وسلم ناظرین، اگر سٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز ہمیں سپورٹ کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔